बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। एक नई वीडियो के साथ एक दफ़ा फिर हाजिर आपकी खिदमत में। और आज की हमारी वीडियो का टॉपिक ये है कि हम देखते हैं कि पाकिस्तान में जो तशद्दुद के वाक़यात हैं वो बढ़ते जाते हैं, और जो जर्नलिज़म एक फ़ील्ड है उसके लिए जो हम देखते हैं कि जो यंगस्टर इस फील्ड में आना चाहते हैं, और जब वो अपने सीनियर्स को देखते हैं तो फिर जो है वो बड़े डीमोटिवेट भी हो जाते हैं पाकिस्तान के हालात देखते हुए। इसके बारे में जो है आज हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता चलूँ कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो आप तक टाइमली पहुंच सकें। जी, तो अब मैं आपके साथ कुछ जो इकरारुल हसन का रीसेंट वाक़या था उसके बारे में कुछ मालूमात शेयर करूंगा। रिसेंटली ही एक वाक़या हुआ जो आईबी के जो अफसरान थे उन्होंने इकरारुल हसन पे जो तशद्दुद किया, इसके बारे में मैं आपको ये बात बताता चलूँ। ऑल्दो वो वाक़या जो है आप सारा सुन चुके हैं, देख चुके हैं मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स के ऊपर। और इकरारुल हसन के बारे में मैं आपको ये बात बताता चलूँ, मैं आपको दोनों साइड्स के बारे में बताऊँगा। एक तो ये कि एआरवाई के जितने भी सहाफ़ी हैं और वो ज़्यादातर पेड रोल्स पे होते हैं, और वो पेड रोल्स हम सब जानते हैं कि ये बूट पॉलिशियाँ हैं, और इनको जो कंटेंट आता है वो कहाँ से आता है हम सब जानते हैं। और एआरवाई जो है वो लंदन में भी कई केसेस हार चुका है, और अरबों रुपए इस सूरत में जो है वो इसको देने पड़े हैं अब तक। इसहाक डार से ये हार चुका है, नवाज़ शरीफ से हार चुका है, शहबाज शरीफ के बेटों से ये हार चुका है, और बहुत सारे दीगर सहाफ़ियों से, गुल बुखारी साहिबा से भी ये केस हार चुका है। बहुत सारे लोगों से ये केसेस हारता है। एयरवाई जो पैसे देता है, लाइक 1 करोड़ रुपया भी अगर देना पड़ता है एक केस के पीछे, तो वो पैसे जो हैं वो कहाँ से आ रहे हैं? न्यूज़ चैनल का जो कारोबार है वो इतना प्रॉफिटेबल कारोबार नहीं होता जब तक कि आप बूट पॉलिशियाँ ना हो। तो ये हम सब जानते हैं कि ये जो कंटेंट चला देते हैं ये किसके कहने पर चलता है, क्यों चलता है, और फिर जो जुर्माने देने की बारी आती है वो जुर्मानों के पैसे भी कहाँ से आते हैं। तो ये जो तमाम चीज़ें हैं, पाकिस्तान की जो मीडिया है उसके अंदर एक तो रूप ये भी है कि इकरारुल हसन साहब जो हैं वो एक बेगैरत किस्म के सहाफ़ी भी हैं, और इकरारुल हसन साहब जो प्रोग्राम करते हैं सरेआम के नाम से, उसके अंदर हम इनकी बदमाशियाँ भी देख चुके हैं कई प्रोग्राम्स के अंदर। और एक वीडियो भी आपके साथ शेयर करता हूँ कि ये प्रोग्राम के दौरान जो है ये किस तरह आपे से बाहर भी हो जाते हैं, और किस तरह से ये कानून को हाथ में भी ले लेते हैं, और फिर बाद में आके जो है अपनी सफाइयाँ पेश करते हैं। तो सबसे पहले आप ये वीडियो देखिएगा ज़रा। तो बोले मेरी गाड़ी के साथ बेटा मेरी गाड़ी में पैसे भी पड़े, ठीक है, 1.5 लाख रुपए मेरी गाड़ी में पड़े। इंसान बन जाओ। नहीं, मैं इंसान ही मैं आपसे कह रहा हूँ, मैं आपसे कह रहा हूँ ब्लैकमेल करते हैं, मेरा काम नहीं है मेरी गाड़ी। जी, तो जैसा कि आपने वीडियो देखी जिसके अंदर जो है इकरारुल हसन साहब अब जो है वो हर टीवी चैनल पे आकर और हर जगह पे आकर वो जो है अब अपनी मासूमियत का रोना रोते हैं कि मैं जो हूँ कभी किसी पे हाथ नहीं उठाया मैंने, और मैंने जो है कभी किसी के साथ जो है वो कानून को हाथ में नहीं लिया। और इकरारुल हसन साहब भी ये बात जानते हैं कि मैं जितनी मर्ज़ी बदमाशी कर लूँ उसके अंदर जो है हमें पीछे से सपोर्ट मिलती रहेगी पिंडी बॉयज़ की। तो इस वजह से वो हर जगह पे बदमाशी करते पाए जाते हैं। और ऑन द अदर हैंड अगर हम ये देखें कि सहाफ़ियों के लिए पाकिस्तान में जो है वो जगह बहुत तंग कर दी गई है, क्योंकि ये एक डीप स्टेट है, और डीप स्टेट के अंदर आप इदारों के ख़िलाफ़ बात नहीं कर सकते हैं। और जर्नलिज़म जो है पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा शोबा हो गया है जहाँ पे जो सहाफ़ी हैं उनको हुकूमत के ख़िलाफ़ ख़बर देने पर उठा लिया जाता है, उनके हाथ पांव तोड़ दिए जाते हैं, उनके नाजुक हिस्सों पर जो है करंट लगाया जाता है, और उनको इस तरह से डैमेज किया जाता है जिससे जो है वो सारी ज़िंदगी माजूरी वाली ज़िंदगी जी सकें। और हम देखते हैं कि डिक्टेटरशिप में भी इतने बुरे हालात नहीं थे जो इमरान खान साहब की हुकूमत में सहाफ़ियों के लिए हालात हैं। और हम ये भी देखते हैं कि अगर आपने इमरान खान के किसी वज़ीर की करप्शन के बारे में बात कर दी, आज पेट्रोल प्राइसेस जो है वो देखते हैं कि हम एकदम से 12 रुपये बढ़ा दिए गए, तो इसके ऊपर अगर आपने कोई ख़बर दे दी तो आपको लाइव प्रोग्राम के दरमियान भी थप्पड़ मारा जा सकता है। और इनके जो भोंके बैठे हुए हैं लाइक शहबाज गिल जैसे और फिरदौस आशिक अवान जैसे, ये लोग जो हैं इनका काम सिर्फ यही है कि इन्होंने पेड रोल पे बैठकर जो है वो सारा दिन ट्रोलिंग करनी है, सारा दिन जो है गालियाँ बकनी है, और फजूल किस्म के इल्ज़ामात लगवाने हैं जिसके ना कोई सर होगा ना कोई पैर होगा। और जैसा कि हमने ये देखा था कि इमरान खान की जो तमाम सियासी कैंपेन थी 2018 के इलेक्शन की, वो 35 पेंचर पर मबनी थी। तो इमरान खान साहब से जब ये पूछा गया कि 35 पेंचर का जो आप ये बयानिया आप अलापते हैं रात दिन, इसके बारे में सबूत दें अदालत में, तो अदालत में जाके इमरान खान साहब ने कहा कि भाई वो तो मेरा सियासी बयान था। और हमने ये भी देखा कि ये इसके जो खालिक थे डॉक्टर शाहिद मसूद साहब, द ग्रेट वॉरियर, डॉक्टर शाहिद मसूद जो कि इस तमाम चीज़ों के खालिक थे,
اور وہ بھی جو ہے ان کو بھی 1 کروڑ روپے جرمانہ ہوا ہے پچھلے ہی دنوں عدالت سے، اور سعید غنی صاحب نے وہ جو ہے وہ جرمانہ کیا تھا اور حتیٰ کہ عزت کا دعویٰ بھی دائر کیا تھا ڈاکٹر شاہد مسعود۔ اور اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کو پاکستان میں بڑی پذیرائی بھی ملتی ہے، ان کے ویوز بھی بڑے اوپر جاتے ہیں۔ لائک حقیقت ٹی وی جو ہے وہ استاد مانتا ہے ڈاکٹر شاہد مسعود کو، اور ڈاکٹر شاہد مسعود جو ہے وہ ایک قسم کے ان کے روحانی پیشوا بھی مانے جاتے ہیں حقیقت ٹی وی کے۔ تو یہ جو تمام چیزیں ہیں پاکستان کے لیے لمحہ فکریاں ہیں۔ اور دوسری طرف یہ بھی دیکھیے کہ آج جو ہے تمام صحافی حلقوں میں اور تمام جگہوں پہ اقرار الحسن صاحب کا جو شور ڈلا ہوا ہے کہ اقرار الحسن صاحب کے ساتھ جو ہے وہ بہت غلط ہو گیا، کہ اقرار الحسن صاحب کے بارے میں شور اس لیے بھی زیادہ ڈل گیا ہے کیونکہ وہ ایک ایسے چینل سے تعلق رکھتے ہیں جو کہ رات دن بوٹ پالش کرتا ہے۔ اور اگر ہم بات کریں دیگر صحافیوں کے بارے میں جو کہ آئے دن اٹھائے جاتے ہیں، ان کے بارے میں تو آپ کبھی شور نہیں مچاتے، اور ان کے بارے میں جو ہے آپ بالکل جو ہے میڈیا جو ہے بلیک آؤٹ کر دیتا ہے، اور ان کے بارے میں خبر دینا بھی پسند نہیں کرتا۔ ان کو جو ہے آپ غدار بھی کہہ دیتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ تو غدار تھے، اس لیے اٹھائے گئے تھے، پاکستان کے اداروں کے خلاف یہ خبریں دیتے تھے۔ اور بعض کے اوپر تو آپ نے اس حد تک جو ہے وہ کفر کے فتوے لگوا دیے اور یہ کہا کہ انہوں نے گستاخی کی تھی۔ جب آپ اس طرح کے الزامات لگوا دیتے ہیں گھٹیا قسم کے، تو وہ لوگ جو ہیں وہ پھر جب باہر آتے ہیں اور وہ معاشرہ جو ہے ان کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا ہوتا، اور پھر ظاہر ہے ان کے پاس کوئی آپشن تو بچتی نہیں ہے، پھر وہ باہر چلے جاتے ہیں۔ بیرون ملک سے بیٹھ کر جب وہ بات کرتے ہیں تو وہ اس قدر لیتھل ہو جاتے ہیں کہ وہ ڈائریکٹ گالی دیتے ہیں اداروں کو، اور ظاہر ہے آپ نے ہی ان کو مانسٹرز بنایا ہوتا ہے، اور وہ اداروں کے ہاتھوں سے ہی جب گزر کے نکلتے ہیں اور تو پھر ان کے اندر جو ایک زہر ہے اور جو بٹرنس ہے وہ ایک بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ لائک اگر ہم بات کریں وکاس گرایا کی، تو وہ دیکھ لیجئے، گل بخاری صاحبہ کی بات کیجئے، ان تمام لوگوں کو آپ لوگوں نے ہی اٹھایا تھا۔ تو اب وہ جو ہے وہ ڈائریکٹ بیٹھ کے آپ کو گالی دیتے ہیں، اداروں کو ڈائریکٹ بیٹھ کے، اور پھر جو ہے آپ کو ہٹ مین بھی ہائر کرنا پڑ جاتے ہیں کہ ان کو جو ہے منہ بند کیسے کریں، ان کی جو آواز ہے وہ بہت پھیلتی جا رہی ہے۔ تو دیکھیے کہ آپ کتنے لوگوں کی آواز بند کریں گے۔ پاکستان کے اداروں کو یہ بھی چاہیے کہ اب یہ بھی سوچنا ہوگا ان کو کہ آپ کو جو ہے اپنی آئینی حدود میں کام کرنا ہوگا۔ لائک آپ 47 سے لے کے اب تک ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کبھی بھی اپنی آئینی حدود میں کام نہیں کیا، اور انفارچونیٹلی ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پاکستان کے اندر آج تک کوئی بھی ایسا پرائم منسٹر نہیں جو اپنی مدت پوری کر سکا ہو، پھر وہ چاہے عمران خان ہی کیوں نہ ہو، جس کو انہوں نے جو ہے پال پوس کر بڑا کیا اور اس قابل بنایا کہ وہ پرائم منسٹرشپ کو انجوائے کر سکے۔ اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پاکستان ایک ڈیپ سٹیٹ ہے، تو پوری دنیا میں جب ڈیپ سٹیٹ کے بارے میں مثال دی جاتی ہے تو وہ پاکستان کے بارے میں ہی لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان از اے ڈیپ سٹیٹ۔ لائک ترکی کی پہلے مثالیں دی جاتی تھی، اور ہیلری کلنٹن صاحبہ سے جب یہ پوچھا گیا کہ ڈیپ سٹیٹ کیا ہوتی ہے اور ڈیپ سٹیٹ کی ڈیفینیشن کیا ہوتی ہے، تو انہوں نے اسپیسیفکلی پاکستان کو کوٹ کیا تھا کہ ڈیپ سٹیٹ کی بہترین مثال جو ہے وہ پاکستان ہے۔ اور پہلے جو ہے انہوں نے بتایا کہ ترکی کے بارے میں ہم جو ہے وہ مثال دیا کرتے تھے، لیکن پاکستان جو ہے وہ ڈیپ سٹیٹ ہے۔ عدلیہ کا نظام دیکھ لیجئے پاکستان کے اندر، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کل ہی ایک واقعہ بھی ہوا، ایک اور نوجوان کو قرآن جلانے کے جرم میں مارا گیا۔ تو یہ جو تمام فرقہ واریت کی جو جنگ ہے پاکستان کے اندر جو لگائی جاتی ہے، اس کے ذمہ دار عمران خان صاحب ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب نے ہی کنٹینر پر چڑھ کے 126 دن نوجوانوں کی ذہن سازی کی کہ آپ جو ہیں بل جلا دیجئے، آپ جو ہے گھیراؤ کر لیجئے، آپ حملہ کر دیجئے پی ٹی وی پہ۔ نوجوانوں کی جو ذہن سازی کی عمران خان نے کہ اس کے اندر جو ہے شدت پسندی کو کیسے لے کے آیا جائے، اور گالی بکنے کا جو کلچر ہے وہ پاکستان میں لانے والے جو ہیں وہ عمران خان ہے۔ تو اس لیے آج اگر آپ کو کوئی بھی نوجوان گالی بکتا مختلف ٹویٹر سپیسز کے اوپر یا کہیں بھی آپ کو گالی بکتا دکھائی دے، تو سمجھ جائیے گا کہ یہ ایک گندی نسل کا یوتھیا ہے، اور یہ جو گندی نسل کے یوتھیے ہیں یہ آپ کو جہاں بھی ملیں گے یہ دلیل کی بجائے جو ہے یہ گالی ہی بکیں گے۔ جن کا لیڈر ایسا ہوگا تو وہ ظاہر ہے وہ پھر شہباز گل جیسے ہی بچے پیدا کریں گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اور آخری بات بس یہی کروں گا کہ اگر آپ کے بچے جو ہے جرنلزم میں جانا چاہتے ہیں تو خدا را ان کی تھوڑی سی ذہن سازی کیجیے اور ان کو جرنلزم میں نہ آنے دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔